बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। बुलेटिन में शामिल करते हैं कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं शहबाज साबरी की रिपोर्ट के मुताबिक कोर्ट मोमिन सिटी अल्हम्दुलिल्लाह ग्रेड स्टेशन कोर्ट मोमिन 132 केवीए का तामीराती काम तकरीबन मुकम्मल हो चुका है। इस 1 अरब की खती रकम से बनने वाले बिजली घर की तामीरात मुकम्मल होने पर हम उम्मीदवार बराए कौमी असम्बली मुस्लिम लीग नून बैरिस्टर मोहसिन शाहनवाज रांझा और डायरेक्टर फेस्को चौधरी मोहम्मद अली रांझा के तहे दिल से मशकूर हैं। इस इंतहाई अहमियत के हामी प्रोजेक्ट की बदौलत अहलियाने कोर्ट मोमिन और गिरदनवा की अवाम बहुत जल्द मुस्तफीद होने जा रही है, जिससे बिजली वोल्टेज की कमी, बिजली कास्ट बिल की ज्यादती, बिजली की बार बार बंदिश, फ्रीज सप्लाई और दीगर सप्लायर से अवामुन्नास की जान हमेशा हमेशा के लिए छूट जाएगी। वस्सलामुल जानिब एहसानुल्लाह तहीम, कोऑर्डिनेटर फेस्को डिवीजन कोर्ट मोमिन। शहबाज साबरी की रिपोर्ट के मुताबिक थाना शाह नक्टर पुलिस की बड़ी कार्रवाई, चोरी की वारदात ट्रेस, गिरफ्तार मुलजिम नासिर से चोरी शुदा रकम 6.5 लाख रुपए बरामद, गिरफ्तार मुलजिम का एतराफ़ जुर्म, मजीद इंकशाफात की तवक्का है। बरामदा माल मसरूका बादजा कानूनी कार्रवाई असल मालकान के हवाले कर दिया गया। शहरियों की जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ पुलिस की अवली तरजीह है। DPO मोहम्मद फैसल कामरान, तर्जुमान सरगोदा पुलिस। शहबाज साबरी की रिपोर्ट के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर कोर्ट मोमिन चौधरी रबनवाज चौधरी ने मोरखा कुमोजा भाबड़ा में प्राइस चेकिंग करते हुए ओवर चार्जिंग में मुलव्वस मुख्तलिफ करियाना शॉप्स को मुबलग 15,000 रुपए जुर्माना आयद किया है। सक्खर से रिपोर्ट करें ब्यूरो चीफ अब्दुल्ला मेहर। निगरान वज़ीर आला सिंध की हिदायत पर कमिश्नर सक्खर डिवीजन समीउद्दीन सदीकी की ज़ेर सदारत कमिश्नर ऑफिस में क्लीन एंड ग्रीन सिटी के हवाले से इजलास हुआ। इजलास में निगरान वज़ीर आला सिंध जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर के दौरा सक्खर के दौरान सक्खर शहर को सरसब्ज़ व शादाब बनाने के लिए जारी करदा हिदायत का जायजा लिया गया। इजलास में फैसला किया गया कि क्लीन एंड ग्रीन सिटी मुहिम 3 नवंबर से शुरू की जाएगी और इस सिलसिला में तमाम डिप्टी कमिश्नर्स को मुंतनबा किया जाएगा। 10 नवंबर तक ज़िला सतह पर मुहिम के प्रोग्राम को हतमी शक्ल देने के लिए मीटिंग करेंगे और अगली मीटिंग में रिपोर्ट पेश करें। कमिश्नर सक्खर डिवीजन समीउद्दीन सदीकी ने 100% शजरकारी को यकीनी बनाने पर जोर देते हुए कहा कि असिस्टेंट कमिश्नर शजरकारी के काम का दौरा करें और मुहिम की तकमील के बाद रिपोर्ट पेश करें। डिवीजनल फॉरेस्ट ऑफिसर सोशल फॉरेस्ट्री ने इजलास को तफसीली ब्रीफिंग देते हुए बताया कि महकमा जंगलात सिंध की जानिब से डिप्टी कमिश्नर्स को 4 लाख पौधे फ्राहम किए जाएंगे, जिसमें घोटकी और खारपुर जिला को 1.5 लाख जबकि सक्खर जिला को 1 लाख पौधे फ्राहम किए जाएंगे। दूसरी खबर शामिल करते हैं शहबाज खान से कोटोदू बैनल सूबाई गैंग गिरफ्तार। थाना दायर दीन पनाह पुलिस ने सुबह खैबर पख्तूनख्वा से पंजाब में मंशियात की स्मगलिंग नाकाम बना दी। बैनल सूबाई मंशियात गैंग का सरगना सैयद वजीर अपने साथी साहब गुल के साथ गिरफ्तार कर लिया। दोनों मंशियात डीलर पंजाब में मंशियात की डिलीवरी देने आए थे, जहां SHO दायरा टीम के साथ पहले मौजूद थे। पुलिस ने मंशियात फरोशों के कब्जा से 54 किलोग्राम चर्स बरामद करके 2 अलग अलग मुकदमात दर्ज कर लिए। SHO दायर दीन पनाह राव शहरोज ने स्मगलिंग एक्ट के तहत मुकदमात दर्ज किए। दोनों मुलजमान अरसदराज से पंजाब और दीगर सूबों में भारी मिकदार में मंशियात सप्लाई करते थे। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर सईद हसनैन हैदर ने मंशियात फरोशों के खिलाफ कामयाब कार्रवाई पर शाबाश दी। सक्खर से रिपोर्ट करें ब्यूरो चीफ अब्दुल्ला मेहर। PFUJ ने सिंध के निगरान हुकूमत और महकमा पुलिस पर जोर दिया कि बिलाताखिर शहीद जान मोहम्मद मेहर के कातलों को गिरफ्तार किया जाए। पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के एबटाबाद में फेडरल एग्जीक्यूटिव काउंसिल के इजलास में मरकजी सदर अफजल भट्ट, सेक्रेटरी जनरल अरशद अंसारी, सेक्रेटरी फाइनेंस लाला असद पठान समेत दीगर रहनुमाओं ने कहा कि 82 रोज कबल सक्खर प्रेस क्लब के साबिक सदर KTN और काविश के ब्यूरो चीफ जान मोहम्मद मेहर को टारगेट करके शहीद किया गया, लेकिन ताहाल इनके कातिल गिरफ्तार नहीं किए गए, जो कि अफसोसनाक है। अफजल भट्ट का मजीद कहना था कि जान मोहम्मद मेहर के कातलों को फौरी तौर पर गिरफ्तार किया जाए। बसूरत दीगर पूरे मुल्क में एहतजाजी तहरीक शुरू की जाएगी। इजलास में कोयटा यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट, कराची यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट, लाहौर यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट, KPK यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट, रावलपिंडी यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट, बहावलपुर, मुल्तान, एबटाबाद, हैदराबाद, सक्खर यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट, रहीम या खान यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के अहदेदारान ने जान मोहम्मद मेहर के कत्ल के वाक़ये की मज़म्मत करते हुए भरपूर एहतजाज करने का ऐलान किया। कातलों को गिरफ्तारियां बरकरार नहीं आती, उनको सजाएं नहीं मिलती। एक किसी भी जर्नलिस्ट के कातलों को सजा नहीं दी। अगरचे 2 जर्नलिस्टों को रेवेंड डेविस और वली बाबर के कातलों को सजा मिली, तो वो हाई कोर्ट से बाद में बरी हो गए अदम सबूतों की बुनियाद पर। तो पाकिस्तान में अगरचे मजमूई तौर पर जो फिगर बताई जाती है 148 जर्नलिस्ट की, तो उनके कातिल लेफ्ट या राइट है ना, या एस्टेब्लिशमेंट की तरफ उनके खोले जाते हैं या फिर दहशतगर्दों की तरफ और उन ताकतवर हकों की तरफ जाते हैं, या फीडर्स की तरफ जाते हैं, या उन लसानी तंजीमों की तरफ जाते हैं। तो उनके कातलों के लिए तो हमने आज तक हमारे जितने भी जर्नलिस्ट शहीद हुए हैं
ہم نے جب بھی ان کے لیے آواز اٹھائی ہے ایک محدود مدت کے لیے تو آواز اٹھاتے ہیں، اس کے بعد ہم کسی نئے ایشو میں چلے جاتے ہیں تو وہ سارا مسئلہ وہیں ڈمپ ہو جاتا ہے، اور پھر عام ماسز میں یہ میسج جاتا ہے کہ بھائی اگر کسی جرنلسٹ کو آپ نے قتل کرنا ہے تو پہلے سے تیاری کر لیں، 10-12 دن 15 دن شور اٹھے گا، اس کے بعد یہ سارے جرنلسٹ جو ہے وہ کسی اور ایشو میں گم ہو جائیں گے، تو اس کے بعد پھر آرام سے آپ ان کی فیملیز کو جو ہے وہ اپنے طریقے سے ٹیکل کیجیے گا، بلیک میل کیجیے گا، دبائیے گا، تو گھر کا بڑا تو ان کا ہوگا نہیں، جس کا تھوڑا بہت اثر رسوخ تھا وہ تو چلا گیا، تو وہ آپ سے بدلنے میں دیر نہیں کریں گے، اور پھر کہیں نہ کہیں تصفیہ ہو جائے گا، اور 2-4 پیسے کی لین دین کے بعد معاملہ ختم ہو جائے گا۔ اسی طرح کا واقعہ ہمارے پاس سکھر میں جان محمد مہر کے کیس کو بنانے کی کوشش کی گئی، مگر سکھر یونین آف جرنلسٹ نے اور PFJ نے یہ فیصلہ کیا، ہفتے وہاں پر بیٹھ کے یہ فیصلہ کیا کہ جب تک اس کے قاتل گرفتار نہیں ہوتے، ان کو کورٹ آف لا سے کسی منطقی انجام تک نہیں پہنچایا جاتا، ہم اپنے احتجاج کے عمل کو روکیں گے نہیں۔ اب تک ان کے مرکزی قاتل گرفتار نہیں ہوئے ہیں، مگر ہم نے احتجاج آج ہمارا ہم کچھ قیادت سے تعلق رکھنے والے دوست یہاں آئے ہوئے ہیں، مگر پیچھے تمام ساتھی سکھر پریس کلب کے سامنے آج ان کو 82 دن ہو گئے، روزانہ کی بنیاد پر ہماری ہڑتال وہاں پر جاری ہوتی ہے، جس میں سول سوسائٹی حجرہ شاہ مقیم اور گردنواہ میں اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت توسیع کے اسپیشل برانچ کی نشاندہی پر کارروائیاں، مہنگے داموں کھاد فروخت کرنے 2 ڈیلروں کو جرمانے عائد۔ حجرہ شاہ مقیم میں کھاد مافیا کے خلاف گھیرا تنگ کر دیا گیا۔ حکومت پنجاب نے اسپیشل برانچ کو ذخیرہ اندوزوں اور ناجائز منافع خوروں کی لسٹیں مرتب کرنے کی ہدایات۔ گندم کی بوائی کے موقع پر کسی کو بھی کسانوں کاشتکاروں کی مجبوری کا فائدہ نہیں اٹھانے دیں گے، ایسے لوگوں کو قانون کے کٹہرے میں لانے کی تیاریاں مکمل ہو چکی ہیں۔ اسی سلسلہ میں آج تپال پور کے گردنواہ میں اسپیشل برانچ کے فیلڈ آفیسر کی نشاندہی پر اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت توسیع نے کارروائی کرتے ہوئے 2 کھاد ڈیلروں زوار حسین اور شیخ ابوبکر کو 10-10 ہزار روپے جرمانہ عائد کرتے ہوئے آئندہ کے لیے وارننگ جاری کر دی۔ سمندری میں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی ہدایات پر سمندری میں سیکنڈ سپورٹس میلے کا انعقاد کر دیا گیا۔ سپورٹس میلہ میں روایتی کھیل کبڈی، فٹ بال، ہاکی سمیت 9 گیمز منعقد ہوں گی، جس میں مختلف کھیلوں کے لیے پلیئرز حصہ لیں گے۔ سمندری اسسٹنٹ کمشنر سلیمان منشا اور تحصیل سپورٹس آفیسر مشال فاطمہ کا کہنا تھا کہ حکومت پنجاب کھیلوں کے فروغ اور کھیلوں کے میدان کی رونقوں کو بحال رکھنے کے لیے سپورٹس میلہ کا انعقاد کیا گیا ہے، جس میں 6 تحصیلوں سے پلیئرز حصہ لیں گے۔ سپورٹس میلہ 15 نومبر سے 20 نومبر تک جاری رہے گا۔ اسسٹنٹ کمشنر سمندری سلیمان منشا کا کہنا تھا کہ روایتی کھیل کے تحفظ اور فروغ کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے سپورٹس میلہ کا انعقاد احسن اقدام ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں لاڑکانہ سے، جہاں سے ہمارے ڈسٹرکٹ بیورو چیف میر قمر بلوچ کی رپورٹ کے مطابق لاڑکانہ پولیس کی علاقہ تھانہ ورید کی حدود عباس کالونی میں کامیاب کارروائی، انسانی سوداگروں کا گروہ ٹریس آؤٹ، 1 خاتون ملزمہ اور 1 مرد ملزم گرفتار، مغوی خاتون بازیاب، پولیس کی مدعیت میں مقدمہ درج۔ لاڑکانہ پولیس نے پیشہ ورانہ مہارت اور محکمانہ صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے تکنیکی بنیاد پر تھانہ ورید کی حدود میں کامیاب کارروائی کرتے ہوئے انسانی سوداگروں کے گروہ کو ٹریس آؤٹ کرتے ہوئے اس گینگ کے اہم سرگنا 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے۔ گرفتار ملزم کی شناخت منیر ولد عبدالغفار کوری، رہائشی نظر محلہ لاڑکانہ سندھ، اور ان کے ساتھی ملزمہ نصرت پروین زوجہ محمد بشیر، رہائشی چک 76 ضلع فیصل آباد صوبہ پنجاب کے طور پر ہوئی ہے۔ بازیاب شدہ خاتون کی شناخت مسمات نسیم بیگم زوجہ محمد سلیم سکنہ چندران کلاں ڈاکخانہ حجاز شاہ تحصیل تپال پور ضلع کاڑا صوبہ پنجاب کے طور پر ہوئی ہے۔ ابتدائی تفتیش کے دوران ملزمان نے سندھ اور پنجاب سے عورتوں کو اغوا کر کے فروخت کرنے کا اعتراف جرم کر لیا ہے۔ ہرکی سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندہ علی رضا سومرو کی رپورٹ کے مطابق الیکشن کمیشن کا عام انتخابات کا اعلان، سندھ میں پیپلز پارٹی کی سیاسی حکمت عملی جاری، پیپلز پارٹی کے چیئرمین آصف علی زرداری 2 دن بعد علی گوہر مہر کی دعوت پر گھوٹکی پہنچیں گے۔ علی گوہر مہر نے چند روز قبل پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کی۔ آصف زرداری گوہر پلیس پر سردار علی گوہر مہر کی رہائش گاہ پہنچیں گے۔ سیاسی دعوت نامے میں گھوٹکی کے دیگر سیاسی شخصیات بھی شرکت کریں گی۔ آصف زرداری سے ملاقات کے بعد پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کریں گے۔